अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आपको मेरा चैनल पसंद आ रहा होगा। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे मुस्तफ़ीद हो। और कमेंट बॉक्स में अपनी राय से मुझे ज़रूर आगाह कीजिएगा। आपकी राय मेरे लिए बड़ी कारआमद साबित होती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सबक। सूरह आले इमरान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम। अलिफ लाम मीम। अल्लाहु, अल्लाह ही है, ला इलाहा, कोई माबूद नहीं, इल्ला, सिवाय, हुआ, उसके, अल हय्यु, वो हमेशा जिंदा, अल क़य्यूम, सबको कायम रखने वाला है। प्यारे व्यूअर्स, यानी नादान लोगों ने अपनी जगह चाहे कितने ही खुदा और माबूद बना रखे हो, मगर असल वाक़ई ये है कि खुदाई पूरी की पूरी बिला शिरकत गैर इस गैर फ़ानी ज़ात की है, जो किसी की बख्शी हुई ज़िंदगी से नहीं बल्कि आप अपनी ही हयात से जिंदा है, और जिसके बलबूते ही पर कायनात का ये सारा निज़ाम कायम है। अपनी सल्तनत में खुदावंदी के जुमले अख्तियारात का मालिक वो खुद ही है, कोई दूसरा ना इसकी सिफात में इसका शरीक है, ना इसके इख्तियारात में और ना इसके हकूक में। लिहाजा इसको छोड़कर या इसके साथ शरीक ठहरा कर ज़मीन या आसमान में कहाँ भी किसी और को माबूद इलाह बनाया जा रहा है, दरअसल एकजुट गढ़ा जा रहा है और हकीकत के खिलाफ जंग की जा रही है। नज़्ज़ला, उतारी उसने, अलैका, आप पर, अलकिताबा, किताब, बिल हक़, बरहक, मुसद्दिक़न, जो तस्दीक करने वाली है, लिमा, उन किताबों की, बैना यदैहि, जो इससे पहले हुई, व अनज़ला, और उतारी और नाजिल की गई उसने, अत्तौराता, तौरात, वल इंजील, और इंजील। प्यारे व्यूअर्स, आमतौर पर लोग तौरात से मुराद बाइबल के पुराने अहदनामे की इब्तदाई 5 किताबें और इंजील से मुराद नए अहदनामे की 4 मशहूर इंजीलें ले लेते हैं। इस वजह से ये उलझन पेश आती है कि क्या फिलवाकी ये किताबें कलाम इलाही है, और क्या वाकई कुरान इन सब बातों की तस्दीक करता है जो इनमें दर्ज है। लेकिन असल हकीकत यह है कि तौरात बाइबल की पहली 5 किताबों का नाम नहीं, बल्कि वो इनके अंदर मंदरज है, और इंजील नए अहदनामे की अनाजील अरबा का नाम नहीं है, बल्कि वो इनके अंदर पाई जाती है। दरअसल तौरात से मुराद वो अहकाम है जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की बासत से लेकर इनकी वफ़ात तक तकरीबन 40 साल के दौरान में इन पर नाजिल हुई। इनमें से 10 अहकाम तो वो थे जो अल्लाह ताला ने पत्थर के लोहों पर कंधा करके इन्हें दिए थे। बाकी मादा अहकाम को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने लिखवा कर इसकी 12 नकलें बनी इसराइल के 12 कबीलों को दे दी थी, और एक नकल बनी लावी के हवाले की थी ताकि वो इसकी हिफाजत करे। इसी किताब का नाम तौरात था। ये एक मुस्तकिल किताब की हैसियत से बैतुल मुक़द्दस की पहली तबाही के वक्त तक महफूज थी। इसकी एक कापी जो बनी लावी के हवाले की गई, पत्थरों की लोहों समेत अहद के संदूक में रख दी गई, और बनी इसराइल इसको तौरेत ही के नाम से जानते थे। लेकिन इससे इनकी गफलत इस हद को पहुंच चुकी थी कि यहूदिया के बादशाह यूसिया के अहद में जब हैकल सुलेमानी की मुरम्मत हुई, तो इत्तेफाक से सरदार काहिन यानी हैकल के सजादा नशीन और कौम के सबसे बड़े पेशवा हल्किया को एक जगह तौरेत रखी हुई मिल गई, और इसने एक अजूबे की तरह इसे शाही मंशी को दिया, और शाही मंशी ने इसे ले जाकर बादशाह के सामने इस तरह पेश किया जैसे एक अजीब इंकशाफ हुआ है। मुलाहिजा हो 2 सलातीन बाब 22 आयत नंबर 8 ता 13। यही वजह है कि जब बख्त नसर ने यरूशलेम फतह किया और हैकल समेत शहर की ईंट से ईंट बुझा दी, तो बनी इसराइल ने तौरात के वो असल नुस्खे जो इनके हाथ ताके नसीब पर रखे हुए थे और बहुत थोड़ी तादाद में थे, हमेशा के लिए गुम कर दिए गए। फिर जब अज़रा अकाहन यानी अजीज के ज़माने में बनी इसराइल के बचे कुचे लोग बाबिल की असीरी से वापस यरूशलेम आए और दोबारा बैतुल मुक़द्दस तामीर हुआ, तो अज़रा ने अपनी कौम के चंद दूसरे बुजुर्गों की मदद से बनी इसराइल की पूरी तारीख मरतब की, जो अब बाइबल की पहली 17 किताबों पर मुश्तमिल है। इस तारीख के 4 बाब यानी हरूज, अखबार, गंती और अस्तशना हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की सीरत पर मुश्तमिल है, और इस सीरत में ही
اور اسی سیرت ہی میں تاریخ نزول کی ترتیب کے مطابق تورات کی وہ آیت بھی حسب موقع درج کر دی گئی ہے جو عزرا اور ان کے مددگار بزرگوں کو دستیاب ہو سکی۔ پس دراصل اب تورات اس منتشر اجزاء کا نام ہے جو سیرت موسیٰ علیہ السلام کے اندر بکھرے ہوئے ہیں۔ ہم انہیں صرف اس علامت سے پہچان سکتے ہیں کہ اس تاریخی بیان کے دوران میں جہاں کہیں سیرت موسیٰ کا مصنف کہتا ہے کہ خدا نے موسیٰ سے یہ فرمایا یا موسیٰ نے کہا کہ خداوند تمہارا خدا یہ کہتا ہے، وہاں سے تورات کا ایک جز شروع ہوتا ہے، اور جہاں پھر سیرت کی تقریر شروع ہو جاتی ہے وہاں وہ جز ختم ہو جاتا ہے۔ بیچ میں جہاں کہیں کوئی چیز بائبل کے مصنف نے تفسیر و تشریح کے طور پر بڑھا دی ہے وہاں ایک عام آدمی کے لیے یہ تمیز کرنا مشکل ہے کہ آیا یہ اصل تورات کا حصہ ہے یا شرح و تفسیر۔ تاہم جو لوگ کتب آسمانی میں بصیرت رکھتے ہیں وہ ایک حد تک صحت کے ساتھ یہ معلوم کر سکتے ہیں کہ ان اجزاء میں کہاں کہاں تفسیری و تشریحی اضافے ملحق کر دیے گئے ہیں۔ قرآن انہی منتشر اجزاء کو تورات کہتا ہے اور انہی کے وہ تصدیق کرتا ہے اور انہی کو وہ تصدیق کرتا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ ان اجزاء کو جمع کر کے جب قرآن سے ان کا مقابلہ کیا جاتا ہے تو بجز ان کے بعض مقامات پر جزوی احکام میں اختلاف ہے، اصولی تعلیمات میں دونوں کتابوں کے درمیان یکسر فرق نہیں پایا جاتا۔ آج بھی ایک ناظر صریح طور پر محسوس کر سکتا ہے کہ یہ دونوں چشمے ایک ہی منبع سے نکلے ہوئے ہیں۔ اسی طرح انجیل دراصل نام ہے ان الہامی خطبات اور اقوال کا جو مسیح علیہ السلام نے اپنی زندگی کے آخری 2.5-3 برس میں بحیثیت نبی ارشاد فرمائے۔ وہ کلمات طیبات آپ کی زندگی میں لکھے ہیں اور مرتب کیے گئے آپ کی زندگی میں لکھے اور مرتب کیے گئے تھے یا نہیں، اس کے متعلق اب ہمارے پاس کوئی ذریعہ معلومات نہیں ہے۔ ممکن ہے بعض لوگوں نے انہیں نوٹ کر لیا ہو اور ممکن ہے کہ سننے والے معتقدین نے ان کو زبانی یاد رکھا ہو۔ بہرحال ایک مدت کے بعد جب آپ جناب کی سیرت پاک پر مختلف رسالے لکھے گئے تو ان میں تاریخی بیان کے ساتھ ساتھ وہ خطبات اور ارشادات بھی جگہ جگہ حسب موقع درج کر دیے گئے جو ان رسالوں کے مصنفین تک زبانی روایات اور تحریری یادداشتوں کے ذریعے پہنچے تھے۔ آج متی، مرقس، لوقا اور یوحنا کے جن کتابوں کو اناجیل کہا جاتا ہے دراصل انجیل وہ نہیں ہے بلکہ انجیل حضرت مسیح کے وہ ارشادات ہیں جو ان کے اندر درج ہے۔ ہمارے پاس ان کو پہنچانے اور مصنفین سیرت کے اپنے کلام سے ان کو میسر کرنے کا اس کے سوا کوئی ذریعہ نہیں ہے۔ جہاں سیرت کا مصنف کہتا ہے کہ مسیح نے یہ فرمایا یا لوگوں کو یہ تعلیم دی، صرف وہی مقامات اصل انجیل کے اجزاء ہے۔ قرآن انہی اجزاء کے مجموعے کو انجیل کہتا ہے اور انہی کی وہ تصدیق کرتا ہے۔ آج کوئی شخص ان بکھرے ہوئے اجزاء کو مرتب کر کے قرآن سے ان کا مقابلہ کر کے دیکھے تو وہ دونوں میں بہت ہی کم فرق پائے گا، اور جو تھوڑا بہت فرق محسوس ہوگا وہ بھی غیر متعصبانہ غور و تعمیل کے بعد بآسانی حل کی جا سکے گا۔ تو انشاءاللہ پھر ملیں گے نئے سبق کے ساتھ۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔